अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पीछे मैंने एक वीडियो अपनी अपलोड की थी कि अगर मेडिकल का मेरिट नहीं भी बनता तो कुछ ऐसे फील्ड हैं जो मैं आपको बताऊंगी, परेशान ना हो। अब बच्चों ने जितनी मेहनत करनी थी कर ली। 189, 188, 185 एमडी कैट में से 180 प्लस अगर बच्चा नंबर ले जाता था तो बिल्कुल सिक्योर जोन में समझा जाता था। अब बच्चे जो हैं वो 180, 188, 190 तक ले के भी जो हैं वो परेशान हैं कि पता नहीं हमारे साथ क्या हो रहा है। लेकिन हकीकत ये जाने कि जैसे जैसे दुनिया ने तरक्की की है ना, फील्ड्स भी बढ़ गए हैं। ये जो मेडिकल है इसको अपना लास्ट और फर्स्ट ऑप्शन ना समझें। कंपैरेटिवली देखें कि बच्चा जो है वो मेहनत कितनी कर रहा है और उससे वो अर्न कितना कर पाएगा या कितना सोसाइटी में स्टैंड बाई पोजीशन में आएगा। देखा जाए तो मेडिकल में 5 इयर्स से पहले एमडी कैट के लिए बच्चा इतनी मेहनत करता है, फिर 5 साल जो है ये सिर्फ एक बात है कि मेरिट बन जाए तो शायद रिलैक्स हो जाएंगे, फिर भी उतना ही पढ़ना पड़ता। उसके बाद स्पेशलाइजेशन में भी कोई ख़ास पे नहीं है। बच्चा जो है वो मतलब एक यंग पर्सन है, उसकी अपनी ज़रूरियात होती हैं, उसकी एज भी ऐसी आ जाती है कि वो प्रैक्टिकल लाइफ में भी आ जाता है। बच्चों की शादियां हो जाती हैं, अपनी फैमिली होती है। तो 90,000 जो है वो कोई पे नहीं है जो एक डॉक्टर को हाउस जॉब के दौरान या स्पेशलाइजेशन में। पिछले दिनों मेरी एक ट्रिपल एस है रिजवाना ताहिर लाहौर एसएस है लाहौर की ना मेरी दोस्त, तो उन्होंने मुझे बताया कि मेरी बहू को 5 साल हो गए गुलाब देवी हॉस्पिटल में, मतलब 5वें साल के कुछ माह रह गए। उसने सिर्फ अपनी संद लेनी है और फिर बाहर एडजस्ट होना है, मियाँ उसके बाहर हैं। तो वो 90,000 ले रही है ना। उस पर हम अफसोस कर रहे थे कि ये 90,000 जितना बच्चों ने पढ़ा है और पेरेंट्स ने जितना इन्वेस्ट किया है उसके लिहाज से कुछ भी नहीं है। अब 5 साल की का MBBS हो गया, 1 साल की हाउस जॉब, 5 साल का MBBS। उसके बाद बच्चा अब यूँ ही है जैसे हम टीचिंग के लिए अप्लाई करते थे, यानी उसकी कोई वैल्यू नहीं है आम डॉक्टर की ना। पाकिस्तान में आम सी पे है और ड्यूटी आवर्स काफ़ी ज़्यादा हैं। वैल्यू बनाने के लिए अगर वो कर भी लेता है 5 साल में स्पेशलाइजेशन तो ज़िंदगी के 12 साल जो है MD कैट्स में तो उसके लग जाते हैं। लेकिन फिर भी एक नाम कमाने में उसे 40-45 की उम्र से पहले कोई स्पेशल नाम नहीं मिलेगा। जो 1-2 बच्चों के वालिदैन हैं और वो कोई ख़ास अर्निंग चाहते हैं या सोसाइटी में कोई मुकाम चाहते हैं तो वो देख लें कि ये चक्की पीसने वाला हिसाब ही हो रहा है आजकल। इसकी बजाय मेरे ख़्याल में मैं जो फील्ड बताना चाह रही हूँ ना, जो टॉप प्रायोरिटी के हैं, आसान भी हों, अर्निंग भी अच्छी हो, बच्चा थोड़ा रिलैक्स भी कर सके, तो IT में ले ले। ऑनलाइन अर्निंग बच्चा सीखेगा, स्किल्स सीखेगा और घर बैठे भी और दुनिया में कहीं भी एक्सेल कर जाएगा। नंबर 2 पे लॉ जो है ना, वो साइंस का बच्चा अगर मेरिट के करीब 3 गया है तो लॉ उसके लिए बहुत आसान होगा। लॉ करे, उसके पास ऑप्शंस क्या रह गए हैं और वो मतलब कौन सी फील्ड सेलेक्ट करेगा ये डिसाइड करना मुश्किल हो जाता है। तो मेरे ख़्याल में तो स्ट्रगल जितनी कर ली। बोर्ड वालों ने मार्क्स में किस तरह का क्राइटेरिया लिया या रीचेकिंग करवाते हैं तो क्या होता है, तो ये सारी चीज़ें जो है एक साइड पे रख के जितना अल्लाह पे तवक्ल कर लें। और ख़ासकर अगर रिपीट करवाएं तो आपको कुछ पता नहीं है कि आने वाले साल में कितने ज़्यादा बच्चे मेरिट की लाइन में होंगे और पूरा साल गुजरने के बाद आपका बच्चा बार बार दोबारा उन्हीं बुक्स को पढ़ के उसका स्ट्रेस लेवल क्या होगा। वो बेशक शाई हो, आपका दिल रखने के लिए आपके सामने इजहार करे या ना करे, ज़रूरी नहीं है कि उसकी दिमागी सेहत जो है वो पहले जैसी रह जाए या उससे बेहतर हो। बच्चे घरों में बंद हो जाते हैं, बाकी लोग जो हैं वो जॉब्स पे चले जाते हैं, अपना अपना काम करते हैं और बच्चा जो है वो मुसलसल एक स्ट्रेस ले रहा होता है कि पता नहीं इस साल भी क्या होगा। तो कोई इतना फ्रूटफुल नहीं होता, बजाय इसके कि बच्चों को मतलब
ہم مایوسی سے نکالیں، ہم انہیں امید دیں، ہمیں چاہیے کہ ہم خود بھی اور بچوں کو بھی اس سٹریس سے نکالیں۔ بس بچہ اچھا پڑھے، ایک اچھا شہری بنے۔ اللہ تعالیٰ نے رزق کا جو وعدہ کیا ہے نا، وہ کسی بھی فیلڈ میں جا کے اگر اس نے اتنا کمانا ہے نا، تو ڈاکٹر کے ایکویلنٹ اس نے کسی اور فیلڈ سے بھی کما لینا ہے۔ بس اپنی سٹرگل جو ہے اس کو پورا رکھیں۔ باقی میں دوبارہ دہرا دیتی ہوں فیلڈ کون کون سے ہیں۔ بی ڈی ایس میں آ جائے، فزیوتھراپسٹ کی طرف آئے، ایم آر آئی کر لے، انیستھیزیا جو ہے ادھر آ جائے، ریڈیالوجسٹ، پھر آپ کے پاس فارماسوٹیکل کی طرف آئے، ادھر سے سافٹ ویئر انجینئرنگ ہے۔ ججز جو ہیں مجھے تو سب سے زیادہ مطلب نا یہ ایزی لگتا ہے کہ لا میں جا کے بچہ جو ہے وہ سول جج کا سے جو ہے وہ کلیئر کر سکتا ہے، ایم بی بی ایس سے آدھی محنت کر کے بھی۔ پھر سہولیات بھی ماشاءاللہ اچھی ہوتی ہیں اور ایک اچھی عزت بھی ملتی ہے۔ اچھی ارننگ کے ساتھ ساتھ ان کی جو ہے وہ پینشن وغیرہ بھی اچھی ہے اور اچھی فیلڈ ہے، میرے خیال میں صاف ستھری سی ہے۔ لائر بھی بہت اچھا کما رہے ہیں اگر اچھے کیسز مل جائیں اور آپ کا ایک نام بن جائے تو۔ اس کے بعد جو ہے وہ بی ایس، میری ایک کولیگ تھی 73 میں، ان کے بیٹے نے بی ایس فزکس کیا اور کوئی باہر کی کمپنی ہے، وہ بچہ بی ایس کے لاسٹ سیمسٹر میں ہے اور 2.25 لاکھ پے لے رہا ہے۔ لمز سے بچوں کو ایجوکیشن دلوائیں، اچھے اداروں سے دلوائیں، اس کے بعد آپ کا بچہ انشاءاللہ فلورش کرے گا اور آرام سے باہر کی کمپنیاں جو ہے وہ انہیں جاب دے دیں گی۔ اس کے کمپیریٹیولی اگر بچہ پاکستان سے ایم بی بی ایس کرتا ہے تو باہر کا جو ہے نا وہ ٹیسٹ کلیئر کرنا اس کے لیے کافی ٹف ہوتا ہے، اور جب باہر جاتے ہیں تو میڈیکل سے زیادہ جو دوسری فیلڈ ہے نا، آئی ٹی کی ہیں یا دوسرے بہت سے ایسے سی اے ہے، اے سی سی اے ہے، ان کے بچے جو ہیں وہ باہر جا کے انہیں جابس کمپیریٹیولی زیادہ مواقع بھی ہوتے ہیں اور ارننگ بھی اچھی ہوتی ہے۔ تو نہ خود سٹریس لیں، آج کل بس لگنے ہی والی ہے میرٹ لسٹ، نہ بچے کو سٹریس دیں اور نہ گھروں میں بند کریں۔ اگر کوئی رپیٹ کرنا چاہ بھی رہا ہے تو لا میں ایڈمیشن لے لے یا پھر کسی بھی اور اپنی مرضی کے فیلڈ میں، اور ساتھ میں مطلب تھوڑا بہت رپیٹ کرنے کے لیے پڑھتا رہے تو اگلے سال ضروری ڈاکٹر بننا ہے تو دوبارہ ایم ڈی کیٹ دے لے یا اپنا میرٹ اچیو کر لے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کریں، پیرنٹس بھی بچے بھی، کہ ہم تندرست ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر طرح کے عیب اور نقص سے پاک رکھا ہوا ہے، ہم دینی دنیاوی لحاظ سے بھی صحت مند ہیں، اپنے ہوش و حواس برقرار رکھے ہوئے ہیں، بہت سی دنیاوی برائیوں سے ہم بچے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جس چیز کا وعدہ اللہ نے کیا نا، رزق اپنے ذمہ لیا ہے، تو وہ جہاں سے اس نے ہمیں دینا ہے وہ بہترین دے گا۔ اپنا بہت خیال رکھے گا۔ میری طرف سے آپ سب بچوں کو جنہوں نے بھی اس سال ایم ڈی کیٹ کا دیا ہے یا رپیٹ کیا یا پڑھ رہے ہیں، سب کے لیے ڈھیروں دعائیں، میرے بیٹے بیٹیوں کو اللہ تعالیٰ بہت کامیاب کرے اور آپ اپنے والدین کے لیے فخر کا باعث بنے، رحمت اور سکون کا باعث بنے، اور والدین کو بھی اللہ تعالیٰ توکل کی دولت سے مالا مال کرے کہ صرف ایک خواہش جو ہے نا وہی آخری سیڑھی نہیں ہوتی کامیابی کی، مالک نے کامیاب کرنا ہے جدھر بھی کرنا ہے۔ زندگی کے جو بھی دن ہیں وہ خوش رہنا سیکھیں، خوشیاں بانٹیں، اور امیدیں جو ہیں نا وہ ختم نہ ہونے دیں۔ اللہ کا بہت شکر ادا کیجیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔